दोस्तों आज हम आपको एक ताजिर और उसके तोते का वाक़या सुनाने वाले हैं कि तोते ने ताजिर के साथ कुछ ऐसा किया जिससे सुनकर आप हैरान हो जाएंगे। इसलिए दोस्तों आगे बढ़ने से पहले अगर आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो अभी लाइक कर दें और साथ में अगर चैनल पर पहली बार आएँ तो सब्सक्राइब करके घंटी का बटन भी ज़रूर दबा दें ताकि हमारी हर वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको वक्त पर मिलता रहे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों बयान किया जाता है कि ईरान में एक सौदागर रहता था जो बहुत ही ज़्यादा अमीर था और उसको परिंदों से बहुत प्यार था। एक बार ऐसा हुआ कि वो अपने मुल्क से कारोबार करने के लिए दूसरे मुल्क में गया और वहाँ उसको मीठी मीठी बातें करने वाला एक तोता बहुत पसंद आया। उसने वो तोता ख़रीद लिया जिसकी अदाएँ बड़ी दिलपसंद और आवाज़ बहुत प्यारी थी। वो ताजिर तोते को अपने मुल्क ले आया। तोता बातें करके न सिर्फ ताजिर को खुश करता बल्कि जो कोई उसके घर आता वो हर किसी का दिल अपनी मीठी मीठी बातों से बहलाता था और बहुत ज़्यादा बातें करता था। ताजिर को उस तोते से बड़ी मोहब्बत हो गई और यूं कई दिन गुजर गए और तोते ने भी ये जाहिर नहीं होने दिया कि वो उस कैद में उदास है। एक बार वो सौदागर कारोबार के लिए दोबारा उसी मुल्क में गया जहाँ से वो तोता लेकर आया था। जाने से पहले उसने अपने घर वालों और ग़ुलामों से पूछा कि वो उनके लिए वहाँ से क्या लेकर आए। हर एक ने अपनी अपनी पसंद बता दी। तोते से कहा कि मिट्ठू तुम भी कुछ बताओ, क्या फरमाइश है। तोते ने कहा मेरी सिर्फ एक दरख्वास्त है। सफ़र करते करते जब आप एक दरिया के पास जाएंगे तो वहाँ आपको एक बाग की खुशनुमा मंजर नज़र आएगा। वहाँ पर मेरी तरह के तोतों को सलाम पहुँचा कर कहना कि तुम्हारा एक दोस्त तुम्हारी कौम का फलां तोता मेरी कैद में है और तुम्हारी मुलाकात को तरस रहा है। तुम आज़ादी के साथ बागों में मज़े कर रहे हो, तुम्हें अपने साथी की कोई खबर नहीं। क्या इसी का नाम दोस्तों की वफ़ा है कि मैं पिंजरे में पड़ा हूँ, तुमसे दूर हूँ और तुम बागों में ऐश की ज़िंदगी गुजार रहे हो। तोते ने आगे कहलवाया कि उनसे ये भी कहना कि वो अपनी आज़ादी के बारे में तुमसे मशवरा मांगता है, वरना ये भी मुमकिन है कि तुम्हारी मुलाकात की ख्वाहिश लिए वो इस दुनिया से रुखसत हो जाएगा। सौदागर उसकी बात को समझा तो नहीं लेकिन उससे वादा कर लिया कि वो तोते का ये पैगाम उसके दोस्त तक ज़रूर पहुँचा देगा। वो तोता ताजिर को जाता हुआ देखता रहा। सौदागर सफ़र करता हुआ जब उस मुल्क में पहुंचा और अपने तोते के बताए हुए खूबसूरत से ज़मीनी हिस्से से गुजरने लगा तो वहां से उसे तोतों के बोलने की आवाज़ें आने लगी। उसने तोतों को मुखातिब करते हुए कहा कि ऐ प्यारे प्यारे तोतों, अपने एक बिछड़े हुए भाई का पैगाम सुन लो जो मेरे घर में है। वो तुम्हें सलाम करता है और वो तुम पर अफसोस करता है कि तुम उसके बग़ैर हरी भरी टहनियों पर झूल रहे हो। इस तरह झूलना तुम्हें किस तरह भाता है? कोई उससे मिलने की फ़िक्र करो, वो तुम्हारे बग़ैर उदास है। दोस्तों अभी सौदागर ने मुश्किल से अपनी बात पूरी ही की थी कि दरख्त की शाख पर बैठा हुआ एक तोता परों को फड़फड़ाने लगा और फिर बेदम होकर ज़मीन पर गिर पड़ा। कुछ देर तक उसका जिस्म थरथराया यानी कांपा और फिर वो मर गया। सौदागर सोचने लगा कि कई बार ऐसी बात से खामोशी बेहतर होती है जो फसाद, लड़ाई झगड़ा और बेचैनी पैदा करे। सौदागर उस पैगाम देने पर बड़ा शर्मिंदा हुआ कि मैंने बिला वजह ये पैगाम यहाँ तक पहुँचाया। सोचने लगा कि उसने नाहक अपनी ज़बान की वजह से एक जान गंवा दी। तलवार का ज़ख़म भर जाता है मगर ज़बान का ज़ख़म नहीं भरता। ये मरने वाला शायद मेरे उस प्यारे तोते का कोई रिश्तेदार है या बहुत गहरा दोस्त भी हो सकता है। हो सकता है कि उसका भाई हो। मेरी इस खबर से उसे इतना दुख हुआ कि वो बर्दाश्त ना कर सका और मर गया। सौदागर वहाँ से अफसोस करता हुआ रुखसत हुआ। कुछ अरसे के बाद कारोबार से फारिग होकर अपने वतन ईरान वापस आ गया। घर वालों को उनके तोहफे दिए और सब तक उनके तोहफे पहुँचा दिए। तोते ने पूछा कि मेरी फरमाइश पूरी की या नहीं, मेरे भाई लोगों ने तुमसे बात की या नहीं, क्या जवाब दिया और आपने क्या देखा, उन्होंने मेरे सवाल का क्या जवाब दिया। सौदागर ने एक आ भरी और आंखों में आंसू लिए हुए दुख भरे लहजे में कहा, बेहतर यही है मेरे दोस्त कि जो कुछ हुआ मत सुन, वरना तुझे सदमा होगा। मैं तुझे नहीं बता सकता, तुझे बहुत दुख होगा। मैं खुद तेरा पैगाम देकर बहुत पछताया हूँ। तोता कहता है कि ऐसी क्या बात हुई जो आप ज़बान पर लाते हुए भी डरते हैं। तोता कहने लगा आप बयान करें, जो होना था वो हो गया। मेरे दिल में इसको बर्दाश्त करने की हिम्मत है, मैं बर्दाश्त करता हूँ। जो कुछ आपने देखा मुझे बता दीजिए, मुझे मेरे साथियों का पैगाम दीजिए। सौदागर कहने लगा पैगाम क्या है? ये एक बुरी खबर है। जब मैं तेरी बताई हुई जगह पर पहुंचा तो वहां के तोतों को तेरा पैगाम दिया और जो तेरा हाल था वो बयान कर दिया।
جو تیرا پیغام تھا وہ ان تک پہنچا دیا، تو ان میں سے ایک طوطا تیرا عزیز تھا جو تیری جدائی برداشت نہیں کر سکتا تھا۔ وہ طوطا میری باتیں سنتے ہی پھڑ پھڑا کر گرا اور تڑپ کر مر گیا۔ شاید اسے تیری گرفتاری کا اتنا دکھ پہنچا تھا کہ وہ برداشت نہ کر سکا۔ اس کے اس طرح مرنے پر میں بے حد پچھتاوے میں ہوں۔ مجھے اس کی موت برداشت نہیں ہوئی، اس لیے میں تجھے یہ خبر نہیں دینا چاہتا تھا۔ ابھی سوداگر نے یہ بات بولی ہی تھی کہ دیکھتے ہی دیکھتے سوداگر کے طوطے کے بدن پر تھر تھری شروع ہو گئی، اس کی آنکھیں پتھرا گئی اور تڑپتے ہوئے اس نے بھی جان دے دی۔ وہی حالت جو اس کے دوست کی تھی۔ اسی حالت میں سوداگر نے اپنی آنکھوں کے سامنے اپنے پیارے طوطے کو مرتے ہوئے دیکھا تو غم سے نڈھال ہو گیا، ٹوپی سر سے اتار دی، سینے پر بار بار ہاتھ مار کر روتا اور کہتا، میرے پیارے مٹھو، تجھے کیا ہو گیا؟ یہ تو نے کیا کیا؟ اگر مجھے خبر ہوتی کہ تو مجھے چھوڑ جائے گا تو یہ منحوس قصہ میں تجھے ہرگز نہ سناتا۔ ایک تو میں پہلے ہی بہت غمزدہ تھا کہ تیرے ساتھی کے سامنے تیرا حال بیان کیا، اور اب دوبارہ پچھتا رہا ہوں کہ تیرے سامنے میں نے یہ کیا خبر دی۔ سوداگر دیر تک طوطے کے مرنے کے غم میں اسی طرح روتا رہا۔ جب خوب دل کی بھڑاس نکال لی تو مرے ہوئے طوطے کو نہ چاہتے ہوئے بھی پنجرے سے نکال کر باہر پھینک دیا، کیونکہ وہ اب اس کے کسی فائدے کا نہیں تھا۔ طوطے کو باہر پھینکنا تھا کہ فوراً وہ طوطا اڑ کر درخت کی شاخ پر جا کر بیٹھ گیا۔ سوداگر گزرا ہوا سارا معاملہ بھول گیا اور طوطے کی اس حرکت پر حیران اور پریشان منہ کھولے ہوئے، آنکھیں پھاڑے ہوئے دیکھتا رہ گیا اور کہنے لگا، اے چالاک پرندے، یہ کیا ماجرا ہے؟ تو مر گیا تھا نا؟ اے میری بلبل، تو ذرا یہ تو بتا کہ میں تیرے ملک سے آیا ہوں۔ تیرے دوست نے تجھے کیا خفیہ پیغام دیا؟ تو نے ٹھیک وہی حرکت کی جو اس نے کی تھی۔ طوطا بولا، میرے بھائی طوطے نے مجھے سبق دیا اور اپنے عمل سے بتایا کہ میں قید سے کس طرح آزاد ہو سکتا ہوں۔ میں نے اس کے پیغام کو سمجھا اور اسی پر عمل کیا۔ اس طوطے نے کہا کہ میرے دوست نے مجھے پیغام دیا کہ زندگی وہ ہے جو آزاد فضا میں جی جائے، قید میں زندگی نہیں گزاری جاتی، اور یہ تو وہی جانتا ہے جو قیدی ہو، جو کسی کی غلامی میں ہو، اور میرے دوست نے مجھے یہ بہترین پیغام دیا۔ طوطا یہ کہہ کر اپنے اصلی وطن کی طرف اڑ چکا تھا اور آخرکار ایک دن اپنے ساتھیوں کے پاس جا پہنچا۔ دوستو، کس طرح ایک طوطے نے اپنے دوست کو پیغام دیا کہ آزادی کی فضا میں سانس لینے والے کتنی بے قدری کرتے ہیں۔ اگر جاننا چاہتے ہیں تو پھر ملیے ان لوگوں سے جو قید میں بند ہیں اور اپنی مرضی سے زندگی نہیں گزار سکتے۔ دوستو، آج انسان بھی آزاد ہے، لیکن وہ کتنی بے قدری کرتا ہے، بے قدری سے باز نہیں آتا۔ تاجر کو سبق مل گیا کہ ایک طوطا اس سے زیادہ چالاک تھا۔ قید میں رہ کر کیا خوشی پائی، پنجرے میں رہ کر کیا خوشی پائی۔ دعا کرو کہ تم آزاد فضا میں سانس لو، اور جن کو یہ فضا ملی ہے وہ قدر کریں اور اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں۔ اللہ تعالیٰ کا ذکر بہت بڑی نعمت ہے، ہر حال میں اللہ کا ذکر کرتے رہنا چاہیے۔ تو میرے دوستو، ہم امید کرتے ہیں کہ آج کی ہماری یہ ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اس ویڈیو سے آپ نے کیا سبق حاصل کیا، کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا، اور اس ویڈیو کو اپنے دوست احباب کے ساتھ ضرور شیئر کریں تاکہ انہیں بھی اس بات کا احساس ہو کہ آزادی اللہ کی کتنی بڑی نعمت ہے، اور ہمیں اس نعمت پر اپنے رب کا شکر ادا کرنا چاہیے، اور ساتھ ہی ان بھائیوں کے لیے بھی دعا کرنی چاہیے جو بے گناہ قید و بند کی زندگی گزار رہے ہیں، اپنوں سے دور، اپنوں کی جدائی میں تڑپ رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ خیر و عافیت کے ساتھ ایسے بے گناہوں کو بھی اپنے گھر والوں تک پہنچائے، اور اللہ رب العزت ہم سب کو آزاد فضا میں سانس لینے کا موقع اور توفیق عطا کرے، اور اس نعمت پر اللہ ہمیں اپنا شکر ادا کرنے کی بھی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ دوستو، آج کی اس ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ انشاءاللہ ایسی ہی ایک سبق آموز کہانی کے ساتھ پھر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیں اور اپنا خیال رکھیں۔ اللہ سب کو ڈھیروں خوشیاں عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ اللہ حافظ۔